Welcome grade 10. Today our task is unit number 4, page number 33 and third paragraph. Urbanization is a process whereby population move from rural to urban area, enabling cities and towns to grow. It can also be termed as the progressive increase of the number of people living in towns and cities. Experts think that future world population growth will be in towns and cities. Much of urban migration is driven by rural population's desire for advantages that urban areas offer. Urban advantages include greater opportunities to receive education, healthcare, and services such as entertainment. Urban people change their environment through their consumption of food, energy, water, and land. And in turn, the polluted urban environment affects the health and quality of life of the urban population. Translation: अर्बनाइजेशन इज़ अ प्रोसेस. अर्बनाइजेशन पहले बता चुकी हूँ, शहरी आबादकारी को कहते हैं प्रोसेस, अमल. वेयर बाय जहाँ पॉपुलेशन आबादी मूव फ्राम रूरल टू अर्बन एरिया. रूरल बच्चों देहात को कहते हैं और अर्बन शहर को, यानी कि देहातों से शहरों की तरफ. अनेबलिंग यहाँ पे वजह बनती है, यानी कि सिटीज़ और टाउन टू ग्रो, शहरों और कस्बों की ग्रो या आबादी के बढ़ने की तरफ इशारा है कि उससे क्या होता है कि जब लोग देहातों से शहरों की तरफ मुंतकिल होते हैं तो वो सिटी और जो टाउन है, शहर और कस्बे हैं, उनमें आबादी की बढ़ने का बायस बनते हैं. शहरी आबादकारी वो अमल है जिसमें आबादी देहातों से शहरों की तरफ मुंतकिल होती है और शहरों और कस्बों की आबादी बढ़ती है. इट कैन ऑल्सो बी टर्न, इसे ये भी कहा जा सकता है एज द प्रोग्रेसिव इंक्रीज. प्रोग्रेसिव इंक्रीज कहते हैं तरक्की पसंदाना इजाफे को, ऑफ द नंबर ऑफ पीपल, लोगों की तादाद में, लिविंग इन टाउन्स एंड सिटीज़, जो शहरों और कस्बों में रहते हैं. टाउन्स कस्बे और सिटीज़ शहर. इसको कस्बों और शहरों में रहने वाले लोगों की तादाद में तरक्की पसंदाना इजाफा भी कह सकते हैं. एक्सपर्ट्स थिंक दैट, मायरीन का ख्याल है कि फ्यूचर वर्ल्ड पॉपुलेशन ग्रोथ, मुस्तकबिल में दुनिया की आबादी में इजाफा, विल भी होगा इन टाउन्स एंड सिटी, कस्बों और शहरों में. मायरीन का ख्याल है कि मुस्तकबिल में दुनिया की आबादी में इजाफा कस्बों और शहरों में होगा. मच ऑफ अर्बन माइग्रेशन, शहरों की तरफ ज़्यादा मुंतकली, इज़ ड्रिवन बाय रूरल पॉपुलेशंस डिज़ायर, यानी कि जो देहातों में रहने वाली आबादी है उनकी ख्वाहिशात की वजह से होती है. फॉर द एडवांटेजेस, उन फ़ायदों की, उन सहूलियात के लिए जो दैट अर्बन एरियाज़ ऑफर, जो शहरों में मौजूद होती हैं, जो शहरों में पाई जाती हैं. शहरों की तरफ मुंतकली ज़्यादातर देहाती आबादी की शहरी इलाके की सहूलियात हासिल करने की ख्वाहिश की वजह से होती है. अर्बन एडवांटेजेस इंक्लूड, शहरी सहूलियात में शामिल हैं ग्रेटर अपॉर्चुनिटीज़ टू रिसीव एजुकेशन, तालीम के असूल के ज़्यादा मौक़े. अपॉर्चुनिटी मौक़े, रसीव हसूल यानी कि हासिल करना, एजुकेशन तालीम. हेल्थ केयर सेहत की सहूलत. एंड सर्विसेज सच एज़ इन्वायरमेंट, और ऐसी सहूलियात जिनमें एंटरटेनमेंट कहते हैं तफरी को, तफरी के मौक़े शामिल हैं. बच्चों एडवांटेज का मतलब होता है फ़ायदा, लेकिन यहाँ सहूलियात का जिक्र है इसलिए हमने सहूलियात का वर्ड यूज़ किया. सहूलत जो शहर प्रोवाइड करता है. शहरी सहूलियात में तालीम के असूल के ज़्यादा मौक़े, सेहत के सहूलियात और तफरी के मौक़े शामिल हैं. अर्बन पीपल चेंज देयर एनवायरनमेंट, शहरी लोग अपना माहौल तब्दील करते हैं थ्रू देयर कंजम्पशन ऑफ फूड, खुराक के इस्तेमाल के ज़रिए, एनर्जी तवानाई, वाटर पानी, एंड लैंड और ज़मीन. शहरी लोग खुराक के इस्तेमाल, तवानाई, पानी और ज़मीन के ज़रिए अपना माहौल तब्दील करते हैं. एंड इन टर्न, और जवाब में, द पोल्यूटेड अर्बन एनवायरनमेंट अफेक्ट्स द हेल्थ एंड क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑफ द अर्बन पॉपुलेशन. पोल्यूटेड अर्बन एनवायरनमेंट, शहरी आलूदा माहौल, अफेक्ट्स असर डालता है, द हेल्थ एंड क्वालिटी ऑफ लाइफ, सेहत और मयार ज़िंदगी पर, ऑफ द अर्बन पॉपुलेशन, शहरी आबादी के. जवाब में, शहरों का आलूदा माहौल शहरी बशिंदों की सेहत और मयार ज़िंदगी मुतासर करता है. Next paragraph, urbanization began during the industrial
revolution in the 18th century, when agriculture societies became more industrialized and urban. As a result, workers moved toward manufacturing hubs in cities to obtain jobs in factories. As agriculture jobs became less common, industrialization has had more severe impact on environment. Huge quantities of pollutants are being let out in the air, water, land by various industries. Industrialization produces a greater amount of waste, both directly as a result of production of goods and indirectly through disposal of those goods once their purpose has been served. Translation: urbanization शहरों की तरफ मुंतकिली began शुरू हुई during the industrial revolution, सनती इनकलाब के दौरान in the 18th century, 18वीं सदी में, when agriculture society became more industrialized and urban. Industrial society ज़री माशरा became बन गया more industrialized and urban, ज़्यादा सनती और शहरी. शहरों की तरफ मुंतकिली 18वीं सदी के सनती इनकलाब के दौरान शुरू हुई, जब ज़री माशरा ज़्यादा सनती और शहरी बन गया. एज अ रिज़ल्ट, जिसके नतीजे में वर्कर्स मज़दूर मूव टूवर्ड मैन्युफैक्चरिंग हब, सनती मराकज़ की तरफ नकल मकानी कर गए. इन सिटीज़, शहरों में, टू ऑब्टेन जॉब्स, काम हासिल करने के लिए, काम यानी कि मुलाजमतें हासिल करने के लिए. इन फैक्ट्रियों में, एज एग्रीकल्चरल जॉब बिकेम लेस कॉमन, क्योंकि ज़री मुलाजमतें कम पड़ गईं, जिसके नतीजे में मज़दूर लोग शहरी सनती मराकज़ की तरफ नकल मकानी कर गए ताकि फैक्ट्रियों में मुलाजमतें हासिल करें, क्योंकि ज़री मुलाजमतें कम पड़ गईं. इंडस्ट्रियलाइजेशन हैज़ हैड मोस्ट severe impact on environment. इंडस्ट्रियलाइजेशन, सनती तरक्की, हैज़ हैड मोस्ट severe impact, बहुत शदीद असर डालना, ऑन एनवायरनमेंट, माहौल पर. सनती तरक्की ने माहौल पर बहुत शदीद असर डाला. ह्यूज क्वांटिटीज़ ऑफ पोल्यूटेंट्स आर बीइंग लेट आउट इन द एयर, वाटर, लैंड बाय वेरियस इंडस्ट्रीज. ह्यूज क्वांटिटीज़, बड़ी मिकदार, ऑफ पोल्यूटेंट कहते हैं नजासत को, आर बीइंग लेट आउट, शामिल हो रहे हैं, इन द एयर, फ़िज़ा में, वाटर, पानी में, लैंड बाय वेरियस इंडस्ट्रीज़, लैंड ज़मीन, और वेरियस इंडस्ट्रीज़, कई सनतें आलूदगी फैलाने वाले मादे बड़ी मकदार में फ़िज़ा, पानी और ज़मीन में शामिल कर रहे हैं. इंडस्ट्रियलाइजेशन प्रोड्यूस, सनती तरक्की पैदा कर रही है, अ ग्रेटर अमाउंट ऑफ वेस्ट, बड़ी मकदार में फाजल मादे, बोथ डायरेक्टली एज अ रिज़ल्ट ऑफ प्रोडक्शन ऑफ गुड्स, बोथ दोनों तरीके से, डायरेक्टली बराह रास्त एज अ रिज़ल्ट ऑफ प्रोडक्शन ऑफ गुड्स, अशिया के बनाने की सूरत में, एंड इनडायरेक्टली, और बिला वास्ता, थ्रू डिस्पोजल ऑफ दोज गुड्स वंस देयर पर्पस हैज़ बीन सर्व. डिस्पोजल कहते हैं ठिकाने लगाने को, दोज गुड्स, उन अशिया का, वंस देयर पर्पस, जब उनका मकसद हैज़ बीन सर्व, पूरा हो जाता है. सनती तरक्की ज़्यादा मकदार में फाजल मादे पैदा करती है बराह रास्त अशिया के बनाने की सूरत में, और बिला वास्ता उन अशिया के ठिकाने लगाने की सूरत में जब उनका इस्तेमाल ख़त्म हो जाता है. नेक्स्ट पैराग्राफ. इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन इज़ द मेजर कॉज ऑफ वेस्ट प्रोडक्शन. As the world's population has grown and become more urban and affluent, waste production has risen many-fold. Every year we dump a massive 2.12 billion tons of waste. By 2025, it will become double of its present production. Rubbish is being generated faster than other environmental pollutants, including greenhouse gases. Plastic clogs the world ocean and river, causing flooding in developing world cities. Translation: industrialization, सनती तरक्की, and urbanization, शहरी आबादकारी, is the major cause of waste production. मेजर कॉज कहते हैं बड़ी वजह को, वेस्ट प्रोडक्शन, फाजल मादा के पैदा होने की. सनती तरक्की और शहरी आबादकारी फाजल मादों की पैदा होने की बड़ी वजह है. As the world population has grown, चूँकि
دنیا کی آبادی میں اضافہ ہوا ہے اینڈ بیکم مور اربن اینڈ افلوئنٹ، وہ زیادہ شہری اور اس کا معیار زندگی بلند ہوا ہے. ویسٹ پروڈکشن ہیز رائزن مینی فولڈ، تو فاضل مادوں کی مقدار میں کئی گنا، مینی فولڈ کئی گنا اضافہ ہوا ہے. چونکہ دنیا کی آبادی میں اضافہ ہوا ہے اور وہ زیادہ شہری اور اس کی معیار زندگی بلند ہوئی ہے، تو فاضل مادوں کی مقدار میں کئی گنا اضافہ ہوا ہے. ایوری ایئر، ہر سال، وی ڈمپ، ہم پھینک دیتے ہیں، ا میسو 2.1 بلین ٹنز آف ویسٹ. میسو کہتے ہیں بڑے پیمانے کا، 2.12 بلین ٹنز آف ویسٹ، 2.12 بلین ٹن غلاظت یا فاضل مادے. ہر سال ہم بڑے پیمانے پر 2.12 بلین ٹن فاضل مادے زمین پر پھینک دیتے ہیں. بائی 2025 اٹ ول بیکم ڈبل آف اٹس پریزنٹ پروڈکشن، اور 2025 تک اس کی مقدار موجودہ مقدار سے ڈبل یعنی کہ 2 گنا ہو جائے گی. ربش از بینگ جنریٹڈ فاسٹر دین ادر انوائرمنٹل پولوٹنٹ. ربش کوڑا کرکٹ از بینگ جنریٹڈ پیدا ہو رہا ہے، فاسٹر دین ادر انوائرمنٹل پولوٹنٹ، دوسرے ماحولیاتی نجاست کے مقابلے میں زیادہ رفتار سے، انکلوڈنگ گرین ہاؤس گیسز، جس میں شامل ہیں گرین ہاؤس گیسیں. کوڑا کرکٹ دوسرے ماحولیاتی نجاست سے زیادہ رفتار سے پیدا کیا جا رہا ہے، جس میں گرین ہاؤس گیسیں بھی شامل ہیں. پلاسٹک کلاگز کہتے ہیں رکاوٹ ڈالنے کو. دا ورلڈ اوشن، دنیا کی سمندروں میں، اینڈ ریور اور دریاؤں میں، کازنگ فلڈنگ، جو وجہ بنتا ہے سیلاب کی، ان ڈیولپنگ ورلڈ سٹیز، ترقی پذیر ملکوں کے شہروں میں. پلاسٹک دنیا کے سمندروں اور دریاؤں کی راہ میں رکاوٹ پیدا کرتا ہے، جو ترقی پذیر ملکوں کے شہروں میں سیلاب کا باعث بنتا ہے. نیکسٹ پیراگراف. The impact of these factors is so enormous on the environment that scientists use the term Anthropocene epoch for our time, which mean the dominant influence of humans and their activities on the environment. As the world population continues to grow, more people will use more resources and create more waste. But how many people can Earth support? In the view of scientists, the figure ranges from 500 million to more than 1 trillion. The range is called the carrying capacity of Earth. Whether we have 500 or 1 trillion, we still have one planet which has limited resources. Translation. The impact of these factors, impact asar of these factors in awamal ka, is so enormous, اتنا شدید ہے on the environment ماحول پر, that scientists use the term, کہ سائنسدانوں نے ایک اصطلاح استعمال کی ہے, Anthropocene epoch, انسانوں کا زمانہ. اپوک کہتے ہیں زمانے کو, for our time ہمارے وقت کے لیے, which means جس کا مطلب ہے the dominant influence of humans and their activities. Dominant غالب, influence اثر of humans and their activity انسانوں کا اور ان کی سرگرمیوں کا, on the environment ماحول پر. ماحول پر ان عوامل کا اثر اتنا شدید ہے کہ سائنسدان ہمارے زمانے کے لیے اینتھروپوسین اپوک کی اصطلاح استعمال کرتے ہیں, جس کا مطلب ماحول پر انسان اور اس کی سرگرمیوں کا غالب اثر ہے. ایز دا ورلڈ پاپولیشن کنٹینیوز ٹو گرو, ورلڈ پاپولیشن دنیا کی آبادی کنٹینیوز جاری ہے, ٹو گرو بڑھنا, مور پیپل ول یوز مور ریسورسز, زیادہ لوگ استعمال کریں گے زیادہ وسائل, اینڈ کریٹ مور ویسٹ, اور پیدا کریں گے زیادہ فاضل مادے. جیسا کہ دنیا کی آبادی بڑھ رہی ہے تو زیادہ لوگ زیادہ وسائل استعمال کریں گے اور زیادہ مقدار میں گندگی پھیلائیں گے. بٹ ہاؤ مینی پیپل کین ارتھ سپورٹ, لیکن دنیا کتنے انسانوں کی کفالت کر سکتی ہے, یعنی کہ ان کا سہارا بن سکتی ہے. ان دا ویو آف سائنٹسٹ, سائنسدانوں کے خیال میں, دا فگر رینجز فرام 500 ملین ٹو مور دین 1 ٹریلین. فگر کہتے ہیں اعداد و شمار کو, رینجز حد یعنی کہ اس کی حدود حد ہو سکتی ہے, فرام 500 ملین ٹو مور دین 1 ٹریلین. سائنسدانوں کے خیال میں یہ اعداد و شمار 500 ملین سے لے کر 1 ٹریلین تک ہے.
This range, یہ حد is called the carrying capacity of earth. اس حد کو زمین کی برداشت کی گنجائش کہتے ہیں. یعنی کہ کیرینگ کیپیسٹی وہ ہوتا ہے کہ زمین اپنے اوپر کتنے لوگوں کو اٹھا سکتی ہے, کتنے لوگوں کو برداشت کر سکتی ہے. whether we have 500 or 1 trillion, we still have one planet which has limited resources. آیا ہم 500 ملین ہیں یا 1 ٹریلین ہیں, پھر بھی ہمارے پاس صرف ایک زمین ہے جو بہت محدود وسائل رکھتی ہے. لمیٹیڈ ریسورسز, محدود وسائل. نیکسٹ پیراگراف. ٹو مینٹین دا delicate balance between population growth and environmental limitations, there is no single easy solution. All option must be part of the solution. First of all, we should educate people about their action and their effect on the environment. Moreover, we need to reassess our consumption pattern. We need to reduce the amount of resources we consume. Take shorter showers in bathing. Say no to the use of plastics. Buy less and recycle our waste. If millions around the world adopt this behavior and manage the growth of population, we will have the opportunity to lead an enjoyable and full life, and our future generation will find earth a place worth living. Translation. To maintain, برقرار رکھنے کے لیے, the delicate balance, نازک توازن between population growth and environmental limitation. population growth, بڑھتی آبادی, اور environmental limitation, ماحولیاتی حد بندیوں کے درمیان. there is no single easy solution. صرف واحد اور آسان حل دستیاب نہیں ہے. بڑھتی آبادی اور ماحولیاتی حد بندیوں کے درمیان ایک نازک توازن قائم رکھنے کے لیے صرف واحد اور آسان حل دستیاب نہیں ہے. all option must be part of the solution. option, اختیارات یا طریقے. تمام طریقے اس مسئلے کا حل ہونا چاہیے. فرسٹ آف آل, سب سے پہلے we should educate people, ہمیں لوگوں کو تعلیم دیں اباؤٹ دیئر ایکشن, ان کے اعمال کے بارے میں, اینڈ دیئر افیکٹس آن دا انوائرمنٹ, اور ان کے اثرات ماحول پر. سب سے پہلے ہمیں چاہیے کہ ہم لوگوں کو ان کے اعمال اور ماحول پر ان کے اثرات کے حوالے سے تعلیم دیں. moreover, مزید وی نیڈ ٹو ری اسیس آر کنزمپشن پیٹرن. مزید یہ کہ ہمیں وسائل کی کھپت کے طریقوں کا اثر نو جائزہ لینے کی ضرورت ہے. ری اسیس کرنا, اثر نو. we need to reduce the amount of resources we consume. ہمیں چاہیے کہ ہم وسائل خرچ کرنے کی مقدار میں کمی لائیں. take shorter shower in bathing, نہانے میں کم وقت لگائیں. say no to use of plastic, پلاسٹک کا استعمال نہ کریں. buy less and recycle our waste, کم چیزیں خریدیں اور فاضل مادوں کو دوبارہ استعمال کے قابل بنائیں. If million around the world adopt this behavior and manage the growth of population, million, لاکھوں, around the world, پوری دنیا میں, adopt this behavior, اس طرح کا برتاؤ کریں, اپنائیں, and manage the growth of population, اور آبادی کی, بڑھتی آبادی کو کنٹرول یعنی کہ اس کو بڑھنے سے روکیں. we will have the opportunity, تو ہمیں موقع ملے گا, to lead and, کہ گزاریں enjoyable and full life, خوشی سے بھرپور زندگی. اینڈ آر فیوچر جنریشن, اور ہماری آئندہ آنے والی نسلیں, ول فائنڈ ارتھ اے پلیس ورتھ لیونگ, اس دنیا کو رہنے کے لیے ایک بہترین جگہ پائیں. اگر پوری دنیا میں لاکھوں لوگ یہ رویہ اختیار کریں اور آبادی میں اضافے کی شرح میں کمی لائیں, تو ہمیں اچھی اور خوشی سے بھرپور زندگی گزارنے کا موقع ملے گا, اور ہماری آئندہ نسلیں اس دنیا کو رہنے کے لیے ایک بہترین جگہ پائیں گی. Now student, your 4th unit has completed. Underline the difficult word and write down in your register. Thank you.